बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम हेड क्वार्टर्स 360 के साथ मैं हूं उमर इनाम। नाज़रीन कराम, बड़े मान और बड़े लाड से लाई गई इस इम्पोर्टेड हुकूमत ने पाकिस्तान के शहरियों पर पेट्रोल का एटम बम गिरा दिया है। और आपको मालूम है कि पेट्रोल अगर पाकिस्तान में 1 रुपया भी बढ़ जाए तो उसके बाद ट्रांसपोर्टर्स से लेकर सब्ज़ी फ़रोश तक और गली कुचों में बैठे हुए किराना स्टोर वालों तक की जो महंगाई है वो किसी से काबू नहीं आती। और यहाँ एक हफ़्ते में 60 रुपए का पेट्रोल में इजाफ़ा किया गया है। और जो तशवीशनाक बात यह है कि जब 2 रुपए या 3 रुपए इजाफ़ा होता था इमरान खान साहब की हुकूमत में तो इसको पेट्रोल बम कहा जाता था। आजकल इसको पेट्रोल में इजाफ़ा कहा जा रहा है। उस वक्त कहा जाता था गरीबों का क्या होगा, और अब गरीबों का कोई किसी को सोच नहीं है, गरीबों का एहसास नहीं है। और जो ज़्यादा इससे भी ज़्यादा तशवीशनाक बात यह है कि ये सारी जो पेट्रोल प्राइसेस हैं इसमें इजाफ़ा करने वाले जो हमारे हुक्मरान हैं उनको किसी किस्म का कोई एहसास नहीं है कि वो क्या कर चुके हैं, बल्कि वो और उनके हम नवाज सहाफ़ी इंतहाई ढिठाई, बेशर्मी और कम अक्ली से इसका दिफा कर रहे हैं। अगर अब हम देखेंगे जब से शहबाज शरीफ आए हैं और साथ उनके भान मिट्टी का कुंबा भी जोड़ा गया है, तो उस वक्त से वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो और उनके साथ उनकी स्टेट मिनिस्टर फॉर फॉरेन अफेयर्स हिना रब्बानी खर वो मुसलसल गैर मुल्की दौरों पर हैं। और शहबाज शरीफ भी अपनी काबीना के साथ मुसलसल गैर मुल्की दौरों पर हैं। कई दौरे वो कर चुके हैं, अभी तुर्की का उन्होंने दौरा किया है। इसमें मुल्क को तो कोई फ़ायदा नहीं हुआ, लेकिन पाकिस्तान की मीडिया इंडस्ट्री को और सहाफ़ियों को सिर्फ ये फ़ायदा हो गया है कि अखबारात को इश्तिहारात दिए जा रहे हैं। पहले इमरान खान के दौरे हुकूमत में गैर मुल्की दौरों से वापसी पर भी किसी किस्म के कोई इश्तिहारात नज़र नहीं आते थे, और अब जाने से पहले ये बताया जाता है कि जी दौरे तुर्की पर जा रहे हैं, क्या हासिल करेंगे ये 4 दिन बाद देखिएगा। फिर अगले दिन इश्तिहार आता है कि जी दौरे तुर्की से वापस आ रहे हैं, क्या कुछ हासिल किया है, कल का इश्तिहार देखिएगा। यानी इस तरह के इश्तिहारात। और जब वापस आते हैं तो फिर कोई इश्तिहार अगले दिन नहीं आता कि आपने क्या अचीव किया है। जितने ममालिक के सऊदी अरब समेत दौरे किए गए हैं वहाँ सिवाय शर्मिंदगी के, सिवाय बेइज्जती के और पाकिस्तानियों को कुछ नहीं मिला। ये जो हुक्मरान सारे लाए गए हैं, ज़ाहिर है जो आप और मैं समझते हैं कि इनको किन रस्तों से और किस तरह लाया गया है और क्या इनका मैंडेट है, तो वो पूरी दुनिया कैसे नहीं समझती होगी। जब आप MBS के साथ, मोहम्मद बिन सलमान के साथ मिलेंगे या तैयब अर्दोग़ान के साथ मिलेंगे तो उनकी एजेंसीज़ उनको बताएंगी कि ये जो चोर आपको मिलने आ रहे हैं, डाकू, इनके ऊपर 40-40 अरब रुपए की करप्शन के केसेस हैं और ये ज़मानत पर रिहा हैं और अदालतों ने इनको डिक्लेयर किया हुआ है और इनके अपने नाम ECLs पर थे। ये सारी चीज़ें जब उनकी एजेंसीज़ उन्हें बताएंगी तो आप पाकिस्तानी बतौर पाकिस्तानी ये सोच सकते हैं, समझ सकते हैं कि कितनी रिस्पेक्ट इनको दी जानी चाहिए और दी जा रही है। तो ये जो गैर मुल्की दौरे हैं, इससे मुझे वो एक मशहूर लतीफ़ा याद आ रहा है कि एक दफ़ा एक बंदर को एक जंगल का बादशाह बना दिया गया और उसके बाद एक हिरनी आई और उसने आगे कहा कि जी मुझे शेर ने छेड़ा है, शेर ने मुझे हरास किया है। तो बंदर साहब जो हैं वो छलांगे लगाना शुरू हो गए, एक दरख्त से दूसरे दरख्त, एक टहनी से दूसरी टहनी पर अच्छी खासी उन्होंने छलांगे लगाई और जनाब पसीना पसीना जब हो गए तो आके हिरनी के सामने बैठ गए और कहा कि मैंने कोशिश तो बहुत की है लेकिन आपके मसले का कोई हल नहीं निकल सका। तो वही वाले जो हरकत है वो अब की जा रही है कि एक चलते हुए पाकिस्तान को जिसकी GDP ग्रोथ 6% मुतवक्के थी, उस मुल्क को जिसकी एक्सपोर्ट्स बढ़ चुकी थी, उस मुल्क को जिसकी इनकम बढ़ चुकी थी, जिसके फॉरेन रिज़र्व्स बढ़ चुके थे, उस मुल्क के साथ ये किया गया है। और अब छलांगे लगाई जा रही हैं एक मुल्क से दूसरे मुल्क और वापस आके हमें बताया जा रहा है कि जी मैंने कोशिश तो बहुत किया लेकिन आपका मसला हल नहीं हो सका। लिहाजा ये जो नॉन सीरियसनेस है ये सबसे ज़्यादा तशवीशनाक है। फिर इसके ऊपर जो हमारे सहाफ़ी हैं उनकी ढिठाई, बेशर्मी और जिस तरीके से वो जुल्म कर रहे हैं। और वो सहाफ़ी हमारे होते थे जो कहते थे जी सहाफ़ी का काम है हुकूमत पर तनकीद करना, और जब अब तनकीद करनी चाहिए तो उस वक्त कह रहे हैं, मैं आसमा शिराज़ी की ट्वीट्स देख रहा था, वो कह रही थी
کہ جناب جتنا پیٹرول کی قیمت بڑھانی ہے ایک ہی دفعہ بڑھا دیں، یعنی 280 روپیہ، 290 روپیہ، 300 روپیہ جو بھی کرنا ہے فوری کر دیں۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ 1 روپیہ بڑھنے کے اوپر انڈسٹری کو اچھا خاصا دھچکا لگتا ہے۔ 60 روپیہ بڑھائے گئے ہیں، اس سے جو غریب ہے، جو پیٹرول خرچ کر کے گاؤں سے آتا ہے مزدوری کے لیے شہر میں، اس کی تو شاید ساری مزدوری ہی اسی پیٹرول پرائسز کے اوپر لگ جائے۔ اور کس طرح وہ سارے لوگ مینیج کریں گے؟ اگر پبلک ٹرانسپورٹ کا بات کی جائے تو وہ بھی بہت زیادہ کرایہ بڑھا دیتے ہیں، لیکن یہ جو صحافی ہیں یہ 2-3 روپے بڑھائے جانے پر اتنا واویلا کرتے تھے عمران خان کی حکومت میں، جبکہ اس وقت عالمی منڈی میں تیل کی قیمتیں بڑھ رہی تھیں۔ لیکن اب جب اس قدر بڑا اضافہ کیا گیا ہے تو ان کو سانپ سونگھ گیا ہے، اور انتہائی بے شرمی اور ڈٹائی کے ساتھ یہ چپ ہیں۔ پیٹرول بم اس کو نہیں کہا جا سکتا۔ لیکن ناظرین، جو تشویشناک بات یہ ہے وہ یہ ہے کہ یہ اتنی تباہی اور بربادی کے باوجود آگے مستقبل کیا ہے، آگے ہونے کیا جا رہا ہے، کسی کو نہیں پتا۔ آپ کو اور مجھے یہ نہیں پتا کہ کل کو انتخابات کا اعلان ہوگا یا نہیں ہوگا، پنجاب کی کابینہ حلف اٹھائے گی یا نہیں اٹھائے گی، اور کون آئے گا کون جائے گا کسی کو نہیں پتا۔ جب کسی ملک میں اس طرح کی غیر یقینی صورتحال، سنسنی اور افراتفری ہو تو اس ملک میں یہاں کے مقامی لوگ انویسٹ نہیں کرتے، پاکستانی، تو غیر ملکی انویسٹمنٹ کیسے آئے گی اس ملک کے اندر؟ پھر آپ نے جو بلڈ بات دیکھا اسٹاک ایکسچینج میں، پھر اس کے بعد ڈالر جس طرح اوپر گیا اور روپے کی قدر میں کمی دیکھنے کو ملی، وہ بھی آپ سب کے سامنے ہے کہ کس طریقے سے نواز شریف کے پلیٹلیٹس سے بھی زیادہ تیزی سے روپے کی قدر گری ہے۔ جتنی تیزی سے اس کے پلیٹلیٹس گرتے تھے اس سے زیادہ تیزی سے روپیہ گرا ہے پاکستان کا۔ اور جب اب موڈیز جو عالمی ریٹنگ ایجنسی ہے فائنانشل صورتحال کی، اس نے بھی پاکستان کو مستحکم سے منفی قرار دے دیا ہے۔ پاکستان کی جو معاشی آؤٹ لک ہے، جو اشاریے آ رہے ہیں معیشت کے، اسے مستحکم سے، سٹیبل سے مائنس کر دیا ہے اور اسے نیگیٹو کر دیا ہے۔ یہ جو صورتحال ہے اس وقت اوورآل ہماری پوری اکانومی کی، بجلی کی قیمت میں 7 روپے فی یونٹ اضافہ کر دیا گیا ہے۔ 15 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے۔ گیس کی لوڈ شیڈنگ سردیوں میں بھی ہم نے بہت کم دیکھی تھی، اب گرمیوں میں بھی گیس کی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے۔ تو یہ کیا ہو رہا ہے اس ملک کے ساتھ، اور کون کر رہا ہے؟ لانے والے جو سہولت کار تھے اس امپورٹڈ حکومت کو، وہ اس کے اوپر شرمندہ ہیں یا ابھی بھی ڈٹائی سے ڈٹے ہوئے ہیں؟ یہ سارے سوالات پاکستانی قوم پوچھ رہی ہے، اور اس کے جوابات ان سارے لوگوں کو دینے پڑیں گے جو یہ کہہ کر آئے تھے کہ جی ہم تو ریلیف دینے جا رہے ہیں، ہم تو عوام کو ریلیف دیں گے، لیکن کسی قسم کا کوئی ریلیف ابھی تک نہیں دیا جا سکا۔ اور جو ان کو لانے والے ہیں ان کو بھی اب سوچنا چاہیے کہ کس طریقے کا سیٹ اپ وہ لے کر آئے ہیں جو پاکستانیوں کو نچوڑ رہا ہے۔ اور اگر یہی منصوبہ تھا، اسی طریقے سے پاکستانیوں کو نچوڑنا تھا اور پاکستان کو ڈیفالٹ کرنے کا منصوبہ ہے، پھر بھی عوام کو بتا دیں تاکہ عوام کی جو آپ کے ساتھ امیدیں ہیں اور آپ کی جو وہ عزت کرتے ہیں، آپ کو مقام دیتے ہیں، وہ دینا بند کریں اور اپنی روزی روٹی پر توجہ دیں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔